थैंक यू. और इसमें अगर हम लोग देखें तो हमारे पास जो पहला प्रोडक्शन आता है आज का, और वो है लियो. ठीक है. वैदिक स्कूल ऑफ थॉट में देखा जाए तो ये जो एक्लिप्स लग रहा है, जो कि मुकम्मल चांद ग्रहण, ये लग रहा है हमारे पास लियो में. ठीक है. अब लियंस की क्योंकि जहन के घर में ग्रहण लगना है, और वो इस चीज़ की इंडिकेशन है कि इनको जहनी तौर के ऊपर स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंग्जाइटी और कमज़ोर डिसीजन मेकिंग की तरफ लेके जाएगा. ठीक है. क्योंकि चांद रूल करता है इनके जायचे के 12 हाउस को. 12 हाउस का रूलिंग प्लानट जहन के घर में ग्रहण की शक्ल में आ जाए तो ये अपनी ज़िंदगी में शदीद डिप्रेशन की तरफ मुब्तला हो सकते हैं. ठीक है. वहम वसवसों की तरफ मुब्तला हो सकते हैं. डर खौफ की कैफियत इनके ऊपर हावी हो सकती है, जो कि लियंस वालों का शेवा नहीं है. लियंस एक ऐसा ज़ोडिक साइन है लियो, जिसके अंदर कोई डर खौफ वाला एलिमेंट नहीं होता. ठीक है. वहम वसवसों वाला एलिमेंट नहीं होता. लेकिन ये ग्रहण का लगना इनके जहन के घर में उस एलिमेंट को उजागर भी करेगा, उभारेगा भी, और ये किसी तौर के ऊपर खुद को इनसिक्योर फील करना शुरू कर देंगे. इनसिक्योरिटी की तरफ चीज़ों को लेकर जाएगा. गैर महफूज तसव्वुर करना, चीज़ों को कमज़ोरी, ख़राबी, मसाइल की तरफ लेके जाएगा. तो ये चीज़ हमारे पास लियंस वालों के लिए बहुत शदीद एहतियात और केयर वाली आती है कि बुर्ज असद के हामिल जो फीमेल्स हैं, मेल्स हैं, वो खुद को गैर महफूज जब तसव्वुर करेंगे तो घर के माहौल में परेशानी क्रिएट होगी. स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंग्जाइटी की तरफ जाएंगे तो किसी तौर के ऊपर कामों में मसाइल या प्रॉब्लम्स की तरफ चीज़ों को लेकर जाएंगे. जब कमज़ोर क़ुव्वत फ़ैसला की तरफ रहेंगे तो उनके करियर, कारोबार में कुछ ऐसी चीज़ें अंजाम देंगे जो कि उनकी बेसिकली क्वालिटीज़ नहीं हैं. ठीक है. काम का डिले हो जाना, सुस्ती जहन के ऊपर हावी रहना, कामों में बिला वजह डिलेस रहना. और अब इस एतबार से अगर हम लोग देखें तो बुर्ज असद के हामिल जो फीमेल्स या मेल्स हैं, अगर ये घर संभाल रहे हैं, फीमेल स्पेशली तौर पे, तो पूरा कुंबा जो है वो इससे डिस्टर्ब होगा. अच्छा. इनकी जिम्मेदारियां किसी तौर के ऊपर मुतासर होंगी. ठीक है. आप ये कह सकते हैं कि डेली बेसिस के ऊपर जो ये डिसीजंस कर रहे हैं, या घर में बिला वजह एक माहौल में चिड़चिड़ापन आएगा. ठीक है. बिला वजह आप जो मेल्स हजरात हैं, जब वो घर पहुंचेंगे तो कोई ना कोई शिकवे शिकायतों का अंबार तैयार होगा. आपको जो है वो अपनी शरीके हाथ के फेस के ऊपर वो फ्रेशनेस फील नहीं होगी. जहनी तौर के ऊपर चीज़ें बहुत ज़्यादा पॉजिटिव फील नहीं होंगी. खुद ब खुद और खुद साख्ता चीज़ों को अपने ऊपर हावी करने वाला एलिमेंट होगा. और जो मेल हजरात हैं, अगर वो किसी तौर के ऊपर बाहर कहीं काम कर रहे हैं तो बिला वजह मिजाज में चिड़चिड़ापन होगा. चीज़ों को डिले करना ज़्यादा उनके ऊपर रहेगा. और फिर ना सिर्फ डिले करना, बल्कि किसी तौर के ऊपर चीज़ों को डिले करने के साथ साथ बिला वजह लड़ पड़ना, बिला वजह बहस की तरफ इन्वॉल्व रहना. तो ये चीज़ भी लियंस वालों के जायचे में थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक नज़र आती है. और लियंस वालों की ज़िंदगी में ये ग्रहण फ़वाइद बहुत ज़्यादा नहीं ला सकेगा. बहुत ज़्यादा प्रॉस्पेरिटी या बेहतरी नहीं ला सकेगा, क्योंकि बेसिकली इनके जायचे में देखा जाए तो ये ग्रहण इनके जहन के घर में है. तो जब जहन डिस्टर्ब होगा, जो कि बेसिकली एक मशीनरी है कि जिसने आपके हर काम को चलाना है. आप जब सुबह उठते हैं, आप डिसीजन करते हैं आपने पूरी डे में क्या करना है, आप पूरे हफ्ते में क्या करना चाहते हैं, पूरे महीने में क्या करना चाहते हैं. तो बेसिकली मेंटली तौर के ऊपर ये चीज़ इनको थोड़ा सा स्ट्रेस करेगी. अब इसमें एक रेमेडी ये हो सकती है लियंस वालों के लिए, अगर ये चाहते हैं कि इनका जहन थोड़ा सा फ्रेश रहे, थोड़ा सा पॉजिटिव अप्रोच की तरफ रहे, तो बुर्ज असद के हामिल लोगों के पास अगर इतनी तौफीक है कि ये माह रमज़ान में उम्रा पे जा सकते हैं तो ये चले जाएं. क्योंकि उम्रा के ऊपर चले जाना, स्पिरिचुअली तौर के ऊपर एक ट्रैवल करना, इनकी ज़िंदगी में जहनी तौर के ऊपर चीज़ों को काम करेगा. फिर ये अपनी लाइबिलिटी से दूर चले जाएंगे, अपनी डेली रूटीन से थोड़ा सा दूर चले जाएंगे. तो ट्रैवल करेंगे, और ट्रैवल करना जो है वो इनकी ज़िंदगी में एक रेमेडी लेके आएगा. लेकिन ऐसे लियंस जो कि किसी तौर के ऊपर इतनी तौफीक या इस्तात नहीं रखते कि वो इतनी ह्यूज इन्वेस्टमेंट करके हुए ट्रैवल कर सकें, तो फिर इनको चाहिए कि किसी तौर के ऊपर डोमेस्टिकली तौर पर ट्रैवल करें. माह रमज़ान में कुछ रोज़े जो है किसी पुरफ़ज़ा मकाम के ऊपर जाके गुजारें. फैमिली को साथ ले जाएं, दोस्तों के साथ ले जाएं, और वहाँ पे जाके वीकेंड्स अपने गुजारें. उससे भी ज़हनी तौर के ऊपर इनका जो डिप्रेशन वाला एलिमेंट है वो थोड़ा सा रुकेगा, जब ये अपनी डेली रूटीन या लाइबिलिटीज़ को थोड़ा सा कट ऑफ करेंगे. और अगर कोई लियो ऐसा ना कर सके तो फिर उसको चाहिए सदका ज़रूर दे, रेमेडी ज़रूर करे, एहतियात ज़रूर करे, अपनी ज़िंदगी में हर फैसला मशवरे से करे, खुद की अथॉरिटी कायम करने की कोशिश ना करे, खुद को मनवाने की कोशिश ना करे, डोमिनेट करने की कोशिश ना करे. क्योंकि जब भी ये खुद को मनवाने के लिए खुद साख्ता चीज़ों को इम्प्लीमेंट करेगा और ये जो है रूल कायम रखेगा कि जो मैंने बोल दिया है इसको एज इट इज़ वैसा ही होना चाहिए, तो फिर जो रिजल्ट निकलेंगे वो इनकी सोचों के बिल्कुल बरक्स होंगे. तो ये चीज़ इनके लिए बहुत केयरफुल है. अब इसमें अच्छी बातें तो बहुत ज़्यादा लियंस वालों के लिए नहीं है, एहतियात ज़्यादा है. कुछ तो होंगी ना. कुछ तो इसमें ये हो सकती हैं कि हम, क्योंकि ये ग्रहण इनके जहन के घर में है,
ان کا انکم اور پیسے کی گھر کے جو ہے وہ 12ویں گھر میں ہے، تو وہ اس چیز کی انڈیکیشن ہو سکتا ہے کہ جیسے کہ ایسے لوگ جو کہ اپنی فیملی میں اضافہ چاہ رہے ہیں، ایسے لوگ جو کہ کسی طور کے پر اولاد کی نعمت حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو اس اولاد کی نعمت حاصل کرنے میں جو رکاوٹ یا پریشانی یا بیماری یا ڈیلے ہے، وہ ڈیلے یا رکاوٹ یا بیماری دور ہوگی، تو یہ اولاد کی نعمت ملنے کے اعتبار سے ایک نسبتاً بہتر ٹائم بھی ہوگا کہ گرہن لگنا ان کی اس بیماری کو، اس کمزوری کو دور کر دے گا جو کہ اس نعمت ملنے کے حصول میں ڈیلے کر رہی ہے، تو یہ چیز ایسے کپلز کے لیے بہت اچھا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اب اس کے بعد ہم آتے ہیں اگلے زوڈک سائن، اور اگلے زوڈک سائن پہ ہے اور وہ بنتا ہے ورگو، برج سملا۔ ورگنز والوں کو دیکھا جائے تو ورگنز والوں کے چارٹ میں یہ ایکلپس کیونکہ کمزور گھر میں لگ رہا ہے تو اس وجہ سے یہ اتنا زیادہ پرابلمٹک نہیں ہے، لیکن ان کے لیے پھر بھی احتیاط بہت ضروری ہوگی کیونکہ ان کے زائچے میں راہو کیتو پڑا ہے 6 12ویں گھر میں اور وہ بد نظری کو ریلیٹ کر رہا ہے، پھر اس کے بعد زائچے کے 12ویں گھر میں گرہن کا لگنا، اور وہ گرہن لگ رہا ہے ان کے 11ویں گھر کے رولنگ پلانٹ کا، خواہشات کے پلانٹ کا، تو یہ لوگوں کے ساتھ بہت زیادہ امیدیں وابستہ نہ کریں، جو بھی لوگوں کے ساتھ نیکی کر رہے ہیں، کیونکہ ان کی نیچر میں عاجزی ان کی ساری بہت ہے، سیکریفائس ہے، ہمبلنس ہے، لوگوں کی نیگیٹیوٹی ابزارب کر کے ان کو کچھ اچھا ڈیلیور کرنے کی کوشش ہے، تو اس لحاظ سے ورگنز والوں کو چاہیے کہ لوگوں سے بہت زیادہ امیدیں وابستہ نہ کریں کہ ان کو وہاں سے ان ریٹرن میں بھی ویسا ہی ملے جیسے یہ دے رہے ہیں۔ پھر سیکنڈلی طور کے اوپر ورگنز والوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کو اپنے حلقہ باب میں، سوشل سرکل میں کچھ لوگوں کو کیٹیگرائز رکھنا چاہیے، بڑے لمیٹڈ اور بڑے محدود لوگ ہوں گے جو کہ ان کو ماہ رمضان میں اور ایون ماہ شوال کے پہلے عشرہ میں ان کو کوئی فائدہ پہنچا سکیں، ورنہ میجورٹی ایسی لوگوں کی ہوگی جو کہ کسی نہ کسی وجہ سے پرابلم ہی کریٹ کر رہے ہوں گے اور ان کے وقت کے ضیاع ہی کر رہے ہوں گے، اس چیز میں ان کو کیئر کی ضرورت ہوگی۔ لیکن گرہن کا 12ویں گھر میں لگنا ایک ان کے لیے بلیسنگ بھی ہے، ان کی زندگی میں حاسدین کو نکالے گا، بیماریوں کو، پریشانیوں کو دور کرے گا، ان کی زندگی میں اگر ان کو کوئی آئی ڈیزیزز ہیں، کوئی آنکھوں کے مسائل ہیں تو ان مسائل سے ان کو شفا یابی کروائے گا، کوئی خدا نخواستہ ایسے ورگنز ہیں جن کا کوئی سرجری، کوئی آپریٹیو ہے جو کہ آنکھ کے امراض سے ریلیٹڈ ہے، اس میں ان کو کامیابی ملتی ہوئی نظر آئے گی۔ پھر اس کے بعد ان کی زندگی میں حاسدین زیر ہوں گے جو کہ ان کے بارے میں مخفی پروپیگنڈا کر رہے ہیں، ان کی زندگی سے ایسے لوگ نکل جائیں گے جو کہ ان کے لیے صحیح نہیں ہیں، تو اگر کوئی ایسے ورگنز ہیں کہ جن کی زندگی سے اچانک سے کوئی لوگ نکل جائے تو ان کو ذہن میں یہ فکس کر لینا چاہیے کہ یہ وہی افراد تھے جو کہ ان کے لیے صحیح نہیں تھے، تو یہ چیز ورگنز والوں کی ایک طرح کی بلیسنگ بھی ہے۔ ایون ایسے ورگنز بھی جو کہ کسی ناجائز مقدمے میں پھنسے ہیں، قید میں ہیں، بندش میں ہیں، اپنی ایون سوچوں کی قید میں ہیں، تو ورگنز والوں کی زندگی میں ایسی قید سے رہائی بھی ہے، تو یہ چیز گرہن کا لگنا ورگنز والوں کے لیے نسبتاً ایک بلیسڈ فل ہوگا۔ اب اس میں اگر ہم ریمیڈیز دیکھیں لیو کے لیے بھی اور ورگو کے لیے بھی، تو ریمیڈی کے طور کے اوپر وہی صدقہ ہے جو کہ تمام زوڈک سائنز کے لیے گرہن کا صدقہ، اور وہ صدقہ ہے 2 کلو شکر اور 1 کلو سوجی، 2 کلو سوجی اور 1 کلو شکر، 2 کلو سوجی اور 1 کلو شکر، اس کو آپ مکس کر لیں یا حسب توفیق لے لیں، اپنے گھر کی چھت پہ یا باہر کسی بھی ایسی جگہ پر ڈال دیں جہاں پہ کیڑے مکوڑے حشرات الرٹس ہوں، اور ساتھ میں نماز آیات ضرور پڑھیں۔ ٹھیک ہے، اور دینا کس ٹائم ہے یہ صدقہ؟ صدقہ کوشش کریں کہ آپ مارننگ میں دیں، ارلی مارننگ میں، جس ٹائم کے اوپر حشرات الرٹس، کیڑے مکوڑے، پرندے جو ہیں وہ رزق کی تلاش میں نکلتے ہیں، تو اس ٹائم پہ ڈال دیں، ارلی مارننگ میں، جیسے نماز فجر کے بعد، اور یا جس ٹائم پہ آپ صبح اٹھیں 7-8 بجے اس ٹائم کے اوپر بھی کر سکتے ہیں، دن کے ٹائم کریں زیادہ بہتر ہے۔ ارلی مارننگ تو ہو گیا، میں پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں کہ اس میں کوئی دن مخصوص ہیں یا کوئی گرہن کے دن کوشش کریں کہ اس کو آپ گرہن کے دن تو ضرور دیں، جو کہ 3 مارچ کا دن ہے، 3 کو ضرور دیں، لیکن اگر آپ اس کو روز بھی دینا چاہیں حسب توفیق کر کے گرہن تک، تو آپ اس کو گرہن تک بھی اور گرہن کے بعد بھی 1 ہفتہ اس کو کنٹینیو دیتے رہیں۔